बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मुबशर मीर, कराची एडिटर्स क्लब के लेक्चर सीरीज़ के पहले प्रोग्राम के साथ। नाज़रीन, जैसे कि आपने पहले भी कराची एडिटर्स क्लब की एक मीडिया वर्कशॉप से इस्तिफ़ादा किया होगा और अब भी वो अवेलेबल है, इसी तरह हमने कराची एडिटर्स क्लब के प्लेटफॉर्म से एक लेक्चर सीरीज़ का एहतमाम किया है और उम्मीद है कि इस प्रोग्राम में हमारे जितने अहबाब लेक्चर्स देंगे उनसे आप फिर एक मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पे इस्तिफ़ादा कर सकेंगे। आज मैंने इस प्रोग्राम के लिए जिस टॉपिक को चूज़ किया है वो है राइट टू इंफॉर्मेशन। आर्टिकल 19A के नाम से भी ये जाना जाता है। राइट टू इंफॉर्मेशन पूरी दुनिया में इसको एक ऐसा हक़ तस्वुर किया जाता है कि कोई भी शहरी अपने मुल्क की जो गवर्नमेंट बॉडीज़ हैं उनके बारे में जान सके, उनसे सवालात कर सके, उनसे पूछ सके कि जो उन्होंने मुख्तलिफ़ इक़दामात किए हैं या उन्होंने कोई लॉज़ बनाए हैं या उनके कोई एक्शंस हैं तो उसके पीछे क्या कार फरमाया, और अगर कोई बेकायदगी है या कोई इन्फॉर्मेशन उन्हें नहीं मिल रही तो उसका भी एक मैकेनिज़्म जो है वो तैयार किया जाता है। हम सूबा सिंध की बात करें जहां हम बैठे हैं तो यहाँ पे 2016 में सिंध असम्बली ने एक मुद्दत के बाद बेइंतहा मुतालबात के बाद ये बिल पास किया राइट टू इंफॉर्मेशन, और इसको इम्प्लीमेंट करने के लिए जो मैकेनिज़्म मुतारफ़ कराया उसके लिए एक इदारा बनाया, सिंध इंफॉर्मेशन कमीशन, कि अगर गवर्नमेंट ऑफ सिंध के किसी इदारे के हवाले से शहरियों को कोई मालूमात दरकार हैं तो वो पहले तो उस इदारे को अप्रोच करेंगे। अगर वो इदारा जो है वो मालूमात मुहैया नहीं करता तो फिर सिंध इंफॉर्मेशन कमीशन उस इशू को टेकअप कर सकता है, आप उसमें अप्लाई कर सकते हैं। उसका भी एक मैकेनिज़्म है और वो भी मैं बयान करूँगा कि जो मेरा ज़ाती एक्सपीरियंस है वो क्या हुआ, और इसके बाद फिर आपको वो मुतल्लिका मालूमात मिल सकती हैं। ये शहरी का हक़ है। लेकिन मैं आपको अपना यहाँ पे इसी में एक अपना तजर्बा जो है वो बयान करना चाहता हूँ कि सिंध इंफॉर्मेशन कमीशन के बनने के बाद अभी भी उसके बहुत से लॉज जो हैं उनके ऊपर अमल दरामद में बड़ी रुकावटें हैं। गो कि ये एक लेंथी प्रोसेस है जिसको मुकम्मल करना जो है वो बहुत मुश्किल बाज़ दफ़ा लोगों को नज़र आता है। लेकिन मैं यहाँ पे एक बात कहूँगा कि कराची आर्ट्स काउंसिल के मेंबर होने के नाते वहाँ की जो मेंबर्स की लिस्ट थी वो मुझे दरकार थी लास्ट ईयर, और उसमें मुझे बहुत दिक्कत आ रही थी और पिछले तजर्बात की रोशनी में उसको हासिल करना बहुत मुश्किल था, क्योंकि आर्ट्स काउंसिल कराची की इंतज़ामिया ने जिस तरह उस मेंबरशिप की हुई है, खुफिया अंदाज से मेंबरशिप करते हैं, प्रॉपर अनाउंसमेंट नहीं करते, लोग अप्लाई करें और फिर उसको स्क्रूटिनाइज़ किया जाए, फिर उसके बाद जो है वो मेंबर्स की लिस्ट लगे, लोग एतराज़ात करें, जिस तरह के एक फॉर्मेट हम कराची प्रेस क्लब में देखते हैं वो, और ऐसा कुछ नहीं हो रहा था। इसलिए जब इलेक्शंस का मौका आता था तो इलेक्शन में जो अपोजिशन जिसकी तरफ हम भी शामिल थे वो जब अप्रोच करते थे तो लिस्टें मुहैया नहीं की जाती थी, या लिस्टों में ऐसा बहाम होता था कि उसमें नंबर्स ठीक नहीं है, नाम ठीक नहीं है, कोई ना कोई जो है वो उसमें बेकायदगी जो है होती थी। इवन एक इलेक्शन का मैं ज़िक्र करूं जो 2018 का था, फिर 2017 का भी था, कि जिसमें डीसी ऑफिस ने बहुत मुश्किल से जो कि इलेक्शन कंडक्ट करवा रहे थे आखिरी दिनों में हमें एक लिस्ट मुहैया की सीडी पे, और जिसको ओपन करके उससे इस्तिफ़ादा करना भी बड़ा मुश्किल था। तो ये एक डेलिबरेटली जो है वो क्राइम हो रहा है, वहाँ पे मुसलसल हो रहा है। तो लास्ट ईयर जो 2020 के इलेक्शन के लिए मैंने अप्रोच किया और कमिश्नर ऑफिस को लिखा, फिर आर्ट्स काउंसिल के ऑफिस को लिखा, फिर उसके अलावा सेक्रेटरी इंडस्ट्रीज़ को लिखा जहाँ पे आर्ट्स काउंसिल रजिस्टर्ड है। लेकिन हमने देखा कि बिल्कुल जो है तीनों ऑफिस से हमें कोई मालूमात नहीं मिली। फिर उसका एक फॉर्मेट है कि आप 3 से 4 हफ्ते वेट करें और फिर उसके बाद अप्लाई करें। फिर मैंने रिमाइंडर के तौर पर एक लेटर भेजा, देन भी उसका कोई जवाब नहीं मिला। गो कि जो गवर्नमेंट के ऑफिसेज हैं, क्योंकि आर्ट्स काउंसिल जो है वो गवर्नमेंट से ग्रांट्स लेती है,
سیکرٹری انڈسٹریز جو ہے وہ دیکھتے ہیں کیونکہ انڈسٹریز منسٹریز میں یہ رجسٹرڈ ہے، اور کمشنر آفس جو کراچی کا ہے وہ اس کے چیئرمین ہیں. تو تینوں آفیسز نے ہمیں جواب نہیں دیا. میں نے اپنے نام سے وہ لیٹر ان کو ریسیو کروائے. پھر میرے پاس جواز پیدا ہو گیا کہ مجھے سندھ انفارمیشن کمیشن میں جانا ہے، اور اس کی رپورٹنگز جو ہیں وہ بھی ہمارے یوٹیوب پہ موجود ہیں کہ ہم نے سندھ انفارمیشن کمیشن کو اپلائی کیا. سندھ انفارمیشن کمیشن نے متعلقہ ادارے آرٹس کونسل کو لکھا. اس کے پھر انہوں نے دوسرا نوٹس دیا 15 دن کے بعد، تقریباً 1 مہینے کے بعد. پھر اس کے بعد انہوں نے ان کو پرسنلی جو ہے بلایا، جس میں میں بھی اس ہیئرنگ میں گیا، جہاں پہ ان کو پابند کرنے کی کوشش کی گئی کہ آپ کو یہ چیز پرووائڈ کرنی ہے. انہوں نے پھر 1 ہفتے کا وقت مانگا. تو آپ مجھے بتائیں کہ یہ جو دانستہ ایک حرکت ہوتی ہے، پہلے گورنمنٹ آفیسز میں ہوتی ہے، حالانکہ ایک ممبرز کی لسٹ پرووائڈ کرنا یہ کوئی سیکرٹ نہیں ہے، یہ کوئی فنڈز کے استعمال کی ڈیٹیل نہیں مانگی جا رہی تھی، یہ ممبرز کی لسٹ مانگی جا رہی تھی جن کو انہوں نے خود ممبر بنایا ہوا تھا. اسی لیے یہ ایک بدنیتی پر مبنی حرکات ہیں. اس کو روکنے کے لیے ہی یہ قانون حرکت میں آتا ہے. لیکن میں اپنا یہ تجربہ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ سندھ انفارمیشن کمیشن گو کے ایک ادارے کے طور پر موجود ہے، لیکن اس سے بھی اس کے ذریعے بھی معلومات حاصل کرنے میں کس قدر دشواری ہے، جس کو بہت آسان بنایا جانا چاہیے. ایک اور بات جو سندھ انفارمیشن کمیشن نے آرٹس کونسل کو بتائی اور اس سے پوچھا کہ جتنی معلومات میکسیمم ایک سٹیزن کو، ایک ممبر کو درکار ہیں، وہ آپ کی ویب سائٹ پہ ہونا لازم ہے. یہ بھی رائٹ ٹو انفارمیشن میں آتا ہے. اور آپ لوگ جس بھی ادارے کے بارے میں معلومات جاننا چاہتے ہیں اس کو بے شک اپروچ کریں، اور اس کے بعد اس کی ویب سائٹ کو چیک کریں. کیا اس کی ویب سائٹ کے اوپر وہ ساری معلومات موجود ہیں؟ اگر اس کا فوکل پرسن جو ہے وہ تعینات ہوا ہے یا اپوائنٹ ہوا ہے، اس سے پوچھیں کہ مجھے اس ادارے کے بارے میں یہ معلومات چاہیے. میں یہاں پہ ایک ایگزامپل دوں گا جو کہ میرا خیال ہے کہ ایک بہت بڑا ایگزامپل ہے، انڈیا کی وہ ایگزامپل ہے جہاں پہ انفارمیشن رائٹ کو استعمال کرنے کے لیے جو یوز کیا گیا کہ انڈین پرائم منسٹر نے جو ایک بہت ہی اہم خطوط لکھے تھے جس کی ڈیٹیل جو ہے وہ وہاں کے اپوزیشن لیڈر جاننا چاہتے تھے، تو ان کو وہ انفارمیشن نہیں مل رہی تھی. تو انہوں نے اسی رائٹ ٹو انفارمیشن کو استعمال کرتے ہوئے پرائم منسٹر آف انڈیا کو لکھا، اور وہ خطوط کی کاپیز جو ہیں وہ اپوزیشن لیڈر کو دینی پڑی. تو ہم لوگ جو ہیں اس لا کو پریکٹس نہیں کر رہے، ہمیں اس کو پریکٹس کرنا چاہیے. ابھی لاسٹ میں ایک بات کہوں گا کہ جو رائٹ ٹو انفارمیشن ہے یہ اس وقت زیادہ کارآمد ہوگا جب شہری اس کا استعمال کریں گے. اگر شہری یہ سمجھیں کہ ہم نے ایک دفعہ پوچھا یا ہم کسی ایسے بندے کے تھرو جانا چاہتے ہیں جس کو انفارمیشن مل سکتی ہے، تو اس کا انتظار نہ کریں، بلکہ پراپر ایک لیٹر اس ادارے کو لکھیں. اگر جواب نہ آئے تو اس کو ریمائنڈر دیں، اور پھر اس کے بعد انفارمیشن کمیشن کو رجوع کریں. جب تک شہری اس لا کو پریکٹس نہیں کریں گے یہ اتنا فعال نہیں ہو سکے گا، اور پھر وہ ادارہ جو ہے بے اثر ہوتا جائے گا. آخری بات جو میں کہنا چاہتا ہوں کہ ابھی حال ہی میں سندھ گورنمنٹ نے ایک اور بل پاس کیا ہے، اور وہ ہے جرنلسٹ پروٹیکشن بل، جس میں میڈیا پرسن کی پروٹیکشن جو ہے وہ بھی شامل ہے. اور اس کے لیے اعلان کیا گیا ہے کہ بہت جلد ایک کمیشن تشکیل دیا جائے گا جو جرنلسٹ کی پروٹیکشن کے لیے کام کرے گا. تو میں یہاں پہ کہنا چاہوں گا کہ جو رائٹ ٹو انفارمیشن ایکٹ کے ساتھ سندھ گورنمنٹ نے کیا کہ 2016 میں بل پاس ہوا، پھر اس کے بعد اس کی کمیشن جو ہے اس کو فعال ہونے میں ابھی تک ٹائم لگ رہا ہے. اب یہ حشر جو ہے وہ جرنلسٹ پروٹیکشن کمیشن کے ساتھ نہیں ہونا چاہیے. اس کے اوپر بھی ہم ایک پراپر پروگرام کریں گے کہ کس طرح جو ہے وہ یہ امپلیمنٹ ہونا چاہیے اور کس طرح یہ زیادہ فعال ہونا چاہیے. لیکن آج کی بات یہی ہے کہ سندھ انفارمیشن کمیشن سے زیادہ استفادہ کرنے کی کوشش کریں اور شہری اپنا حق استعمال کریں سندھ گورنمنٹ کے ہر اس ادارے کے بارے میں، اور جو
पंजाब में हैं वो पंजाब में इस चीज़ को अप्लाई करवाएं, जो फेडरल इदारों के हैं वो फेडरल में कराएं, बलूचिस्तान के हों, KPK के में हों, ये पूरे मुल्क के लिए जो है वो कानून है राइट टू इंफॉर्मेशन आर्टिकल 19A। हमें इसको फ़ाल करने के लिए इसको प्रैक्टिस करना है, और जितना हम प्रैक्टिस करेंगे हम ज़्यादा मालूमात जो हैं वो हासिल कर सकेंगे। आखिरी एक और लाइन है कि वो भी लॉ है कि आप इंडिविजुअल के जो प्राइवेसी है उसको भी एक लॉ प्रोटेक्ट करता है, और वो इसलिए कि जो इंडिविजुअल के राइट्स हैं वो भी अपनी जगह अहम हैं कि किसी की ज़ाती ज़िंदगी के बारे में किस हद तक जाना जा सकता है। इस पर भी हम किसी प्रोग्राम में बात करेंगे। आज के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।